कज़ाकिस्तान एक बहुत बड़ा मुल्क है रकबे के हवाले से। आप देख सकते हैं कि इसका जो फैलाव है वो कहाँ तक है। एक तरफ बहुत बड़ा एरिया है, बॉर्डर है रशिया के साथ, दूसरी तरफ सेंट्रल एशिया के दूसरे ममालिक हैं। तो अभी हम पहुंच गए हैं तुर्किस्तान, जो आपको निशान नज़र आ रहा है, उज़्बेकिस्तान के बॉर्डर के साथ। एक छोटा सा शहर है, कहने को छोटा सा शहर है लेकिन इंतहाई खूबसूरत, बहुत ज़्यादा कल्चरली और तहज़ीब के हवाले से नए अंदाज़ का तारीख़ी शहर है, जो कि कभी सिल्क रोड की वजह से एक बहुत बड़ा स्पॉट हुआ करता था। इस शहर की बाकी तो खूबसूरतियाँ अपनी जगह पे हैं। फ़िलहाल हम हज़रत सुल्तान यशावी के मज़ार की तरफ जा रहे हैं। ये एक सूफ़ी पोएट और राइटर और फ़िलासफ़र हैं, जिनकी बहुत ज़्यादा तकरीम, इज़्ज़त और रिस्पेक्ट की जाती है इस इलाके में। सिर्फ़ ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, कज़ाकिस्तान या जो दूसरे सेंट्रल एशिया की कंट्री हैं वहाँ से ही लोग यहाँ जोक नहीं आते, बल्कि और भी ममालिक से, दूर के ममालिक से भी लोग यहाँ पे आते हैं। और इनकी जो सूफ़ी सोच है, इंसानियत के साथ मोहब्बत है, इंसानियत के साथ प्यार है, वो बहुत से लोगों को मुतासर करता है। लोग यहाँ पे अपनी मन्नतें मानने के लिए, ख्वाहिशें पूरी करने के लिए आते हैं। दोस्तों यहाँ से देखें, ये एक पुराना बाज़ार है जो कि उसको डिपिक्ट करता है, उसको रिप्रेजेंट करता है कभी जब ये सिल्क रोड का एक बहुत बड़ा मशहूर स्पॉट होता था। दीवारें उसी तरह मेंटेन की गई हैं, बहुत ही खूबसूरत लगता है कच्ची दीवारों के अंदर चलते हुए, उन्हीं रास्तों के ऊपर चलते हुए जहाँ पे कई सेंचुरियाँ पहले लोग जो है कारोबार के सिलसिले में, मिलने मिलाने के सिलसिले में, अपनी इंसानियत के हवाले से जो भी मसरूफियात थी उनके हवाले से ये बाज़ार जो है एक खूबसूरत रास्ता आपको लेके जाता है मज़ार की तरफ, मौज़ूलियम की तरफ। और देखें कि कितने ही सुहाने तरीके से, खूबसूरत तरीके से, सफाई के साथ और नीट एंड क्लीन, बहुत ही एक फ़नकाराना अंदाज़ में ये बाज़ार जो है बनाया गया है। और जब आप इस बाज़ार में से गुज़रते हैं तो आप कई सदियां पहले उस दौर में चले जाते हैं जब इंसान यहाँ पे उस दौर के बसते थे, लेन देन होता था, कारोबार होता था। और उसी बेस की अंदाज से आज भी लोग यहाँ पे छोटी छोटी शॉप्स लगा के बैठे हैं, गिफ्ट शॉप्स हैं। आप कोई भी आइटम यहाँ से ख़रीद सकते हैं और अपने यादगार के तौर पे अपने साथ जो है वो ले जा सकते हैं। बहुत ही वंडरफुल जगह है ये देखने से तल्लुक़ रखती है। आप एक दफ़ा गुज़र के देखें, आप बहुत ज़्यादा खूबसूरत, बेहतर महसूस करेंगे। ये मज़ार है जनाब हज़रत सुल्तान यशावी का मज़ार, ख्वाजा यशावी का मज़ार। और इनके मुतल्लिक़ ये मशहूर है कि ये अल्लाह के बहुत ही नेक बंदे थे, बुज़ुर्ग थे। और 13वीं-14वीं सेंचुरी के अंदर इनका बहुत बड़ा जो रोल है इस हवाले से कि ये अपनी तालीमात जो है सूफ़ी अंदाज़ में लोगों तक पहुँचाते थे। तालीम इन्होंने हासिल की, उसके बाद अपना जो इल्म है उसको इन्होंने फैलाया पूरी दुनिया के लिए, दुनिया की बेहतरी के लिए, प्यार मोहब्बत उजागर करने के लिए, खुलूस उजागर करने के लिए, इंसान के दुख सुख में काम आने के लिए। बहुत ही बड़ी कंट्रीब्यूशन है इनकी सेंट्रल एशिया के हवाले से। यहाँ इनका जो मज़ार है, इसका फेसेट कह दें या सामने जो शेर है सॉरी, आप देख सकते हैं कि ये कितना खूबसूरत तरीके से बनाया गया एक मज़ार है। और आर्किटेक्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ह्यूज बिल्डिंग है और महराबें बनी हुई हैं। महराबों के अंदर जो कर्ड दरवाज़े हैं, बहुत खूबसूरत टाइल वर्क किया गया है। उस टाइल वर्क के साथ फिर उसके ऊपर जो पेंटिंग्स हैं या फर्दर जो कैलीग्राफी की टेक्निक्स हैं उनको यूज़ किया गया है। और इस तरह इसको एक बहुत बड़ा खूबसूरत टच जो है वो दिया गया। देखिए दोस्तों, आपको जगह जगह टूरिस्ट लोग जो है वो विज़िट करते नज़र आ रहे हैं। रेनोवेशन की वजह से थोड़े से बैरियर लगे हुए हैं, लेकिन ये जल्दी काम ख़त्म हो जाएगा। और
پھر اس جگہ کو انتہائی خوبصورت طریقے سے مینٹین کیا گیا ہے، صفائی ستھرائی کے حوالے سے بھی اور لک کے حوالے سے بھی۔ لوگ چونکہ یہاں پہ اکثر آتے اور جاتے رہتے ہیں، اس لیے ان کی سہولت کے لیے ان کو ہر طرح کی جو سہولت مہیا کرنے کے لیے بے شمار چیزیں یہاں پہ جو وہ پرووائڈ کی گئی ہیں۔ یہ مزار کے بیک کا حصہ ہے، پچھلی طرف کا، اور عام طور پہ فرنٹ اور بیک دونوں طرف سے آپ انٹر ہو سکتے ہیں۔ اس کے اندر جو بہت سارے کمرے ہیں، ان کمروں کے اندر ہی ایک جگہ پہ حضرت سلطان کی جو ہے وہ قبر ہے، اور اس کے سراؤنڈنگ میں باقی ان کے جو مریدین تھے یا ساتھی جو تھے ان کی بھی قبریں ہیں۔ اور یہ ایک قزاقستان کا بہت بڑا خوبصورت کلچر، رہنے سہنے کا انداز، ماضی، ان کی تاریخ، ان کی سوچ، ان کی مذہب سے لگن، ہر چیز کو بہت احسن طریقے سے یہ بیان کرتا ہے۔ امیر تیمور کے دور میں یہاں پہ ایک انہوں نے لیمپ بھی گفٹ کیا تھا، اور بھی کافی ساری چیزیں انہوں نے یہاں پہ گفٹ کی، جو یہاں پہ ایک میوزیم کی شکل میں یہاں پہ موجود ہیں۔ اور کہا جاتا ہے جی کہ ایک ایسا برتن بھی یہاں پہ ہے جو 7 دھاتوں سے مل کے بنا ہے، اس کے اندر جو زائرین ہیں، جو وزٹ کرنے والے لوگ ہیں، جو دور دور کے ممالک سے، علاقوں سے یہاں پہ آتے ہیں اپنی منتیں پوری کرنے کے لیے، اپنی جو معافی اور اپنی روح کو تازہ، خوش اور پرسکون کرنے کے لیے، ان کے کھانے پینے کا، رہنے سہنے کا بندوبست جو ہے وہ یہاں پہ بہت ہی احسن طریقے سے موجود ہے۔ اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے جب آپ اس مزار کے اندر انٹر ہوتے ہیں تو آپ کو جگہ جگہ مختلف یہ ان کے جو مقبرے بنے ہوئے ہیں وہ آپ کو نظر آتے ہیں، ان کے اوپر تفصیل سے معلومات جو ہیں وہ بھی لکھی گئی ہیں، اور یہاں پہ آپ عام طور پہ دعا وغیرہ پڑھ لیتے ہیں۔ ایک کلیکٹیو یا کمبائن دعا بھی ہوتی ہے، جہاں پہ ایک کمرے کے اندر حضرت مولانا صاحب جو ہے وہ بیٹھ جاتے ہیں، وہ دعا مانگتے ہیں، لوگ آتے جاتے ہیں اور کہتے ہیں جی آپ ہماری فلاں چیز کے لیے دعا کیجئے، کوئی اپنی صحت کے لیے، کوئی رزق کے لیے، کوئی اپنی پیار محبت کے مضبوط ہونے کے لیے، کچھ اپنی پرسنل خواہشات کو پوری کرنے کے لیے، ان کی یہاں پہ ایک جگہ پہ بیٹھ کے جو مسلسل دعا کا سلسلہ ہے وہ جاری رہتا ہے، اور اس طرح لوگ اپنی منتیں پوری کرنے کے لیے یہاں پہ آتے رہتے ہیں اور پرسکون ہو کے یہاں سے جاتے ہیں۔ بیسیکلی یہ جو مزار ہے یہ ایک پرانے قلعہ کے اوپر بنایا گیا تھا۔ آپ قلعے کی دیواریں اسی طرح دیکھ سکتے ہیں، تو چلے ہم دیکھتے ہیں تھوڑا سا قلعے کے اوپر واک کرتے ہوئے۔ بڑا ہی مضبوط قلعہ تھا اس وقت، اور یہ اس کی جو چوڑائی ہے دیواروں کی اور اوپر جو محرابیں بنی ہوئی ہیں، یہ اس بات کی رغمازی کرتے ہیں کہ یہاں پہ بہت زیادہ جو سیکیورٹی تھی اس کو مد نظر رکھا جاتا تھا، اور اس حوالے سے یہ جگہ جو ہے اپنی ایک خاص اہمیت رکھتی تھی سنٹرل ایشیا کی تاریخ کے اندر۔ اس کے علاوہ کہ یہ ایک بہت بڑا اسپاٹ تھا بزنس کا اور سلک روٹ کا ایک بہت بڑا شہر ہونے کے ساتھ ساتھ یہاں پہ یہ چیز بھی موجود تھی۔ اس جگہ سے کھڑے ہو کے آپ ترکستان شہر کا نظارہ کریں تو دیکھیں کتنا لش گرین اور بہت ہی خوبصورت طریقے سے مینٹین کیا گیا یہ ایک چھوٹا سا شہر ہے، اور یہاں پہ رہنے والے اس کو ایک جنت سے تشبیہ دیتے ہیں، کہتے ہیں جی کہ بہت پرسکون، بہت پیسفل، پولوشن سے پاک اور بہترین غذا کے حوالے سے، چونکہ زراعت یہاں پہ پھل اور باقی زرعی پیداوار جو تازہ یہاں پہ ہوتی ہے، تو آپ کو کھانے پینے کے حوالے سے، رہنے سہنے کے حوالے سے آپ کی صحت کا معیار جو بہت اعلیٰ ترین یہاں پہ کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ اب اس پورے ایریے کو ایک کمپلیکس کی شکل میں، ایک ایریے کی شکل میں بیان ریپرزینٹ کر دیا گیا ہے، فکس کر دیا گیا ہے، اور یہ جو بلڈنگ ہے جس کے ساتھ ساتھ ہم چل رہے ہیں یہ بیسیکلی میوزیم ہے۔ آج کل یہ میوزیم بند تھا مینٹیننس کی وجہ سے، تو اس کے اندر آپ کو اس دور کے جتنے بھی استعمال ہونے والے برتن،
जंगी हथियार, एक दूसरे को लिखे गए खतूत और जो तख्लीकी काम था वो सारे का सारा बहुत ही एहसन तरीके से आपको यहाँ पे रखा हुआ मिलता है। और आप जब इन चीज़ों को देखते हैं तो आप बेसिकली माजी के बहुत से ऐसे पहलू जो हैं उनको समझ जाते हैं जो कि आम तौर पे आपकी आंखों से ओझल रहते हैं। और इस तरह ये सिलसिला आपकी मालूमात और तफरीह का एक बहुत बड़ा ज़रिया बनता है। चलते चलते हम ऐसी जगह पे आते हैं जिसको हम कहते हैं हिलवत। हिलवत बेसिकली वो मस्जिद थी जहाँ पे हज़रत सुल्तान, ये मस्जिद आधी ज़मीन के नीचे है और आधी ज़मीन के ऊपर है और इसके अंदर वो गार है, वो कमरे हैं जहाँ पे हज़रत सुल्तान अपनी उम्र के हर हिस्से में नीचे चले गए थे। वहीं पे ही वो बैठ के इबादत किया करते थे, अल्लाह को याद करते थे, इंसानियत की फलाह के लिए दुआएं करते थे। इंसानियत के अंदर प्यार मोहब्बत और खुलूस जो है उसको बढ़ाने की उनकी भरपूर जो काविशें थीं वो आज देखें रंग ले आई हैं कि हर मज़हब, रंग, नस्ल और इलाके का इंसान जो है उनके दर पे हाज़िर होता है और उनको इज़्ज़त देता है, एहतराम देता है। ये जनाब जो मज़ार सामने नज़र आ रहा है ये रबिया सुल्ताना बेगम का मज़ार है और बेसिकली ये तारीख़ी और रॉयल डिग्नेटरीज़ हैं जो कि मुख्तलिफ़ अदवार में जब वो रखलत कर गई तो फिर उनके मज़ार जो है वो यहाँ पे बना दिए गए और उनके मरीदैन, उनके जो करीबी रफ़्क़ाकार, वालदैन, इस तरह के जितने भी जो लोग थे वो साथ साथ इस तरह मदफून हैं। इन लोगों के मतलब भी ये कहा जाता है कि इन लोगों की इंसानियत के लिए बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन थी, प्यार मोहब्बत और इसके साथ साथ लोगों की माली इमदाद और उनकी मुश्किलात कम करने में बहुत बड़ा रोल अदा किया। इस कम्प्लेक्स के एक हिस्से की तरफ बहुत अच्छे तरीके से ज़मीन को तैयार करके पार्क बना दिए गए हैं, बड़े खुले डुले पार्क बना दिए गए हैं वहाँ पे और बड़े अच्छे अच्छे रास्ते जो हैं वो डिज़ाइन कर दिए गए हैं ताकि ज़ायरीन जब यहाँ पे आएँ उनको किसी किस्म की थकावट, परेशानी या तंगी का एहसास ना हो। अपने साथ ज़ाहिर है वो लोग पूरी फैमिलीज़ लेके आते हैं, बच्चे भी होते हैं, बूढ़े भी हैं, जवान भी हैं, इसलिए हर एक की ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए यहाँ पे एक बेहतरीन जो सहूलतें हैं या इंफ्रास्ट्रक्चर है वो उनको मुहैया किया गया है, जिसके मतलब ये कहा जाता है कि इससे ज़्यादा और आप उन लोगों को कुछ प्रोवाइड नहीं कर सकते। जगह जगह बैठने का इंतज़ाम है, फूलों की क्यारियाँ हैं और आरामदेह कमरे हैं। कुछ जगहों पे आप आराम कर सकते हैं, दूर दराज से आने वाले वो यहाँ पे आके रेस्ट भी कर सकते हैं। वॉशरूम की सहूलतें हैं और मौसम ख़ास तौर पे बहुत ही सुहाना, बहुत ही खूबसूरत होता है। जून जुलाई का मौसम भी यहाँ पे इंतहाई सुहाना होता है और इसलिए आपको यहाँ पे ना सिर्फ तरोताज़गी का एहसास होता है, आपकी रूहानी तौर पे आप अपने आप को मजबूत फील करते हैं। और यहाँ पे दोस्तों एक कहावत है कि आप जितने मर्ज़ी बीमार हों, जितने मर्ज़ी परेशान हों, आप सिर्फ़ एक दफ़ा यहाँ पे चक्कर लगा लें, आपकी परेशानियाँ, आपकी बीमारियाँ, आपके दुख, आपकी तकलीफ़, हर चीज़ जो है आप उससे छुटकारा पा लेते हैं और एक नई ज़िंदगी, नए जज्बे, नए एहसास के साथ आप अपनी ज़िंदगी की इब्तिदा जो है उसको शुरू करते हैं। और साथ ही ये कहा जाता है कि आप जितना भी यहाँ पे वॉक करें, जितना भी घूमें फिरें, साथ ही साथ लोकल जो लोग हैं उनके साथ भी बातचीत करें। छोटा सा शहर है और बहुत ही अच्छे धीमे मिजाज के खूबसूरत तरीन लोग यहाँ पे मौजूद हैं। आप उनसे बातचीत करें, उनके साथ मिल के बैठें और उनको अपने मुतालिक बताएं, उनकी कहानियाँ सुनें। बेशुमार आपको जो रूहानी वाक़यात हैं वो सुनाएंगे और इस तरह आप देख सकते हैं कि किस तरह जो मेहमान नवाजी का जो अहम रोल होता है वो कज़ाकिस्तान जो है अदा करता है। इस जगह को विज़िट करने का बेहतरीन टाइम दोपहर या शाम का है। दोनों सूरतों में अपना अपना हुस्न है, अपना अपना अंदाज़ है। शाम में
جب لائٹ جو ہیں ہلکے طریقے سے آن کی جاتی ہیں تو گنبد، محرابیں، دیواریں، ٹائلیں اور ان کی جو ریفلیکشن ہے ایک جادوئی قسم کا ماحول جو ہوتا ہے اس کو جنریٹ کر دیتی ہیں اور ایسے لگتا ہے کہ آپ ایک خواب جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں۔ دوسری بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ شام کے وقت ان جگہوں پہ رش ہوتا ہے وہ بہت کم ہو جاتا ہے، بہت کم لوگ جو ہیں وہ یہاں پہ ملیں گے اور کچھ ینگ لوگ گھومتے پھرتے، کچھ دور دراز سے آئے لوگ، چند ایک جو لوگ ہیں وہ یہاں پہ آپ کو ملیں گے۔ ادروائز جیسے جیسے شام ہوتی جاتی ہے یہ جگہ خالی ہوتی جاتی ہے اور آپ کے بیٹھنے کے لیے، آپ کے گھومنے پھرنے کے لیے، ریلیکس کرنے کے لیے، انجوائے کرنے کے لیے ایک کھلا میدان یہاں پہ آپ کے سامنے موجود ہوتا ہے اور آپ بہت زیادہ توانا، انرجیٹک اور کافی حد تک رومانٹک جو ہے اپنے آپ کو فیل کرتے ہیں۔ دور تک جو روشنیاں ہیں وہ آپ کو نظر آتی ہیں اور ایک ایسا ماحول جو ہوتا ہے، ایک ایسا انوائرمنٹ جو ہوتا ہے وہ جنریٹ ہو جاتا ہے آپ کے سامنے کہ دل کرتا ہے کہ انسان کئی مہینے جو ہے اسی طرح کے انوائرمنٹ کے اندر یہاں پہ رہے۔ کئی لوگ مجھے ملے جو کئی باہر کے ممالک چھوڑ کے یہاں پہ سیٹل ہو چکے ہیں اور وہ بہترین خوبصورت جو لائف ہے اس کو بہت خوبصورت انداز میں یہاں پہ انجوائے کر رہے ہیں۔ دیکھیے کتنا بڑا وسیع میدان ہے، کتنا بڑا وسیع علاقہ ہے جو کہ مزار کے ساتھ جو ہے ایسوسیٹ کر دیا گیا ہے، تھیٹر نما ہے اور سٹیپ نما ہے، جہاں پہ لوگ آ کے بیٹھتے ہیں، واک کرتے ہیں، بچوں کو لاتے ہیں اور ایک گھومنے پھرنے والی جو جگہ ہے اس کے طور پہ اور ایک انجوائے کرنے والے پوائنٹ کے حوالے سے ہر طرح کی یہ جگہ جو ہے آپ کے لیے بہترین ہے۔ بہترین فوٹوگرافی دن کے وقت، شام کے وقت، رات کے وقت آپ یہاں پہ کر سکتے ہیں اور ان پھولوں سے خوشبو اور ان ہواؤں سے تازگی آپ محسوس کر سکتے ہیں جو کہ شاید آپ اپنے علاقے میں رہ کے یہ محسوس نہیں کر سکتے۔ دیکھیں کیسے سٹیپ، سیڑھیاں جو ہیں ان کو بنایا گیا ہے، ارینج کیا گیا ہے اور چلتے چلتے کیسے اوپر کی طرف یا نیچے کی طرف، دائیں بائیں جدھر کو بھی آپ جاتے ہیں آپ کو کھلی جگہ ہونے کا، تازہ جگہ ہونے کا، جگہ جگہ واٹر سپرنکلز لگے ہیں ان کا آپ کو ایک بہت ہی اچھے قسم کا جو نظارہ ہے دیکھنے کو ملتا ہے۔ چاروں طرف موجود سنہری روشنیاں جو ہیں آپ کی روح کو بہت تر و تازہ کر دیتی ہیں اور آپ کی بے شمار جو پریشانیاں ہوتی ہیں وہ اسی وقت ہی وہاں پہ ختم ہو جاتی ہیں۔ آپ واک کریں، گھومیں پھریں یہاں پہ اور شام کا بھرپور طریقے سے یہاں پہ نظارہ کریں، فوٹوگرافی کریں، لوگوں سے ملیں، بیٹھیں، گپ شپ لگائیں اور آپ ایک ایسا انوائرمنٹ انجوائے کریں گے کہ شاید زندگی میں دوبارہ آپ کو ایسی جگہ جانے کا بہت کم موقع جو ہے وہ ملے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ جو مختلف جگہوں پہ ڈائریکشن کو جانے والے راستے ہیں آپ دیکھیں گے کہ کتنے ہی ہمبل طریقے سے لوگ آپ کو گائیڈ کرتے ہیں۔ اگر آپ نے ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا ہے، یہ سامنے مارکیٹس ہیں، یہاں سے آپ کوئی کھانے پینے والی چیزیں، ریسٹورنٹس ہیں، بیٹھ کے کوئی چیز انجوائے کرنا چاہتے ہیں یا کوئی ریلیکس کرنا چاہتے ہیں یا کسی کے ساتھ گپ شپ لگانا چاہتے ہیں تو کیفیز ہیں، ریسٹورنٹس ہیں اور بڑی ورائٹی کی ڈشز جو ہیں وہ آپ کو کھانے پینے کے لیے یہاں پہ ملتی ہیں اور آپ یہاں پہ بیٹھ کے بہت اچھا ٹائم جو ہوتا ہے وہ گزار سکتے ہیں، اپنی مرضی کے مطابق ٹائم جو ہے گزار سکتے ہیں۔ چلیں جی، اب باری ہے رشین لیسن 34 کی۔ بیسیکلی یہ جینڈر آف ناؤنس ہیں اور یہاں پہ یہ بات کلیئر کر لیں کہ جو ویسے تو میل، فیمیل اور پلورل جو ہے عام زبانوں میں بھی آپ کو یہ چیزیں ملتی ہیں، لیکن یہاں پہ میل، فیمیل اور پلورل کے علاوہ بھی ایک نیوٹر چیز ہے جو نہ میل ہے نہ فیمیل ہے، وہ بھی رشین لینگویج کے اندر اس کا بھی استعمال ہوتا ہے۔ تو ہم لائن وائز دیکھتے ہیں۔ پہلے میسکولین جو ہیں ان کی کانسوننٹ اینڈنگ ہوتی ہے، یعنی ان کے اینڈ پہ کسی بھی جو ناؤن ہے یا جو ورڈ ہے اس کے اینڈ پہ آپ نے دیکھنا ہے کہ لیٹر کون سا ہے۔ اگر تو کانسوننٹ ہے تو وہ آپ کا میسکولائن ہوگا۔ مثلاً یہاں پہ ہے جیسے آن، ڈوم، گورڈ،
ड्रेस, इस तरह बहुत सारे दूसरे अल्फाज भी हो सकते हैं. नेक्स्ट कैटेगरी आती है फेमिनाइन की. ये एंड होते हैं रशियन लेटर आ या से. मसलन यहाँ पे जो नाउन आएंगे वो है अना, कोमनाता, गोस्टिनिट्सा, ओलेट्सा. तो एंड पे आप देखें जो नाउन के एंड पे है ये आ या पे ख़त्म हो रहा है, तो ये बेसिकली फेमिनाइन है. उसके बाद आती है न्यूटर, यानी जो ना मैस्कुलाइन है ना फेमिनाइन है, बल्कि ये तीसरी चीज़ है. तो इनकी एंडिंग जो है वो रशियन लेटर अ ये, इनकी एंडिंग इससे होती है. मसलन जो वर्ड्स हैं, नाउन्स हैं, वो हम देख सकते हैं ऑना, ओकना, मलका, मोरे. इस तरह इनकी एंडिंग जो है वो इन्हीं लेटर से इसको न्यूट्रल बनाती है. उसके बाद प्लूरल आ जाते हैं. प्लूरल की जो एंडिंग है वो रशियन लेटर ई ए से एंडिंग होती है इनकी. मसलन यहाँ पे जो नाउन है वो है अनी, डीटी, रोडिटेली, डेंगी. ये सारे ये बताते हैं कि बेसिकली ये जो नाउन है ये प्लूरल है. ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है. आप नेक्स्ट जब चलेंगे थोड़ी देर के बाद ही आपको अंदाज़ा हो जाता है कि वर्ड जो है वो मैस्कुलिन है, फेमिनिन है, न्यूटर है या प्लूरल है. तो उसके मुताबिक फिर हम आगे जो सेंटेंसेस होते हैं, जो फ्रेजेस होती हैं, उनको बनाते हैं. ये देखने में वैसे लगता है कि शायद ये कोई एक मुश्किल चीज़ है. बिल्कुल मुश्किल नहीं है. जब आप फ्रीक्वेंटली इन चीज़ों को रीड करना शुरू करते हैं तो हर चीज़ जो है वो आपको क्लियर होना शुरू हो जाती है. मसलन आए हम देखें कुछ सेंटेंसेस नीचे बने हुए हैं, फ्रेजेस बनी हुई हैं, तो वहाँ से आपको क्लियरली पता चल जाएगा कि ये बेसिकली वर्ड जो है कौन सा वर्ड है, मैस्कुलिन है, फेमिनिन है, न्यूटर है या प्लूरल है. नंबर 1 देखें, एता टूरिस्टिचिस्की गॉरड. ये टूरिस्ट सिटी है. गॉरड डेफिनेटली मैस्कुलिन बन गया आपके पास. सेकंड है ओमिनिया इज दिस यिस्ट कोमनाता. एंडिंग देख के कोमनाता आ, इसका मतलब है ये फेमिनाइन है. तीसरा है ओमिनिया यिस्ट ओकना वी कोमनाटे, यानी कोमनाते में कमरे में मेरे पास खिड़की है, मेरी खिड़की है, यानी ओकना, ये क्या बन गया, न्यूटर. 4 है डीटी इग्राउत वी पार्क, बच्चे पार्क में खेल रहे हैं. ठीक है, तो यहाँ से आपको डीटी से पता चल गया बेसिकली ये प्लूरल को शो कर रहा है. इसी तरह जो सेंटेंस 5 है उसमें हम सबको कंबाइन करके देख लेते हैं. मसलन 5 है जैसे ऑटिट्स मात डीटी प्री इजाउत वी तुर्किस्तान. ये सारे तुर्किस्तान आते हैं या आ रहे हैं. इसका मतलब है कि एक ही सेंटेंस के अंदर सारी चीज़ें जो हैं वो आपने मर्ज कर दी. तो ये एक छोटा सा टेक्निकल पॉइंट है. इसको आप अंडरस्टैंड करके जब नेक्स्ट हम चलेंगे तो देखेंगे कि इनको हम स्प्लिट करके अलग अलग जो नाउन है उसके लिए हम अलग अलग सेंटेंसेस किस तरह बनाते हैं, और पूरी जो लाइफ है, पूरा जो आपका सिस्टम है, उसको हम किस तरह कवर करते हैं. वेरी इंटरेस्टिंग है. बहुत अच्छे तरीके से मज़े से एंजॉय करें और सीखें, और आप देखेंगे कि ये आपको कितना फ़ायदा पहुंचाएगी.